ट्रियाक कल्ब गोरशे सरकार की किताब जो कि रूहानियत और तसव्वुफ़ पर लिखी गई है। आज हम देखेंगे पार्ट नंबर 23। कमेंट्स में मुझसे पूछा गया था कि इस बुक की PDF फॉर्म जो है वो मिल सकती है, तो जी हाँ बिल्कुल, मैं आपको आपके कमेंट के रिप्लाई में ही इसका लिंक जो है वो लगा दूंगी, और उसके अलावा मैं कम्युनिटी पोस्ट में भी इसको जाके इसका लिंक लगा दूंगी। आप में से अगर कोई इसको डाउनलोड करना चाहता है तो वहाँ से जाकर भी मेरी कम्युनिटी पोस्ट में, आज की कम्युनिटी पोस्ट में इसको जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आप लोगों से पूछा था कि मैं किन टॉपिक्स पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाऊं, और दिन में से मुझे एक कमेंट आया था कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो जो है वो बनाएं, अपने बारे में बताएं कि आपने आई थिंक सो कि मैं जो उनका पॉइंट गेट कर सकी वो यही था कि अपने बारे में बताएं कि किस तरह से आपने सरकार को जो है वो आपकी ज़िंदगी में चेंज आया। तो इस तरह से ठीक है, मैं आपकी इस बात को जो है वो नोट करती हूँ। नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में मैं इस बात को ज़रूर जो है वो लेके चलूँगी। और यहाँ पर एक और बात कहना चाहूँगी कि मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब आप लोग कमेंट्स करते हैं और मुझे सजेस्ट करते हैं कोई चीज़, और मुझे सजेस्ट किया करें, बताया करें कि मतलब आप इस टॉपिक पे वीडियो भी बना सकती हैं, लेकिन उसका मकसद जो है वो ये होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सरकार की तालीम को फैला सकें। जितना ज़्यादा हो सकता है हम सरकार की तालीम को आगे फैलाएं, और यही मेरी वीडियो बनाने का मकसद भी होता है। तो इसको किस तरह से मज़ीद हम लेके जा सकते हैं, और किस मज़ीद नई आने वाली बुक को हम डिस्कस कर सकते हैं ट्रियाक कल्ब के बाद। इससे पहले मैं बता दूं कि हम लोग सरकार की किताब दीन इलाही को पढ़ चुके हैं, और अब हमने ट्रियाक कल्ब को स्टार्ट किया हुआ है। और इसके बाद हम कौन सी बुक मैं आपके साथ शेयर करूं जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सरकार की तालीम को फैला सकें, तो उसकी आपने मुझे सजेशन देनी है। तो आपके कमेंट्स को जो है वो मैं बहुत ज़्यादा पढ़ती हूँ और अप्रिशिएट भी करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, और देखते हैं कि सरकार क्या फरमाते हैं। सरकार फरमाते हैं, कहा साइंस ने, मैं अक्लो तदबीर तेरी रिया, बोली रूहानियत मैं, किस्मत व तकदीर तेरी ए नाखुदा। ये रफ्तार दुनिया मेरे दम से, एटमी दौर मेरे कदम से। क्या बात फरमा रहे हैं सरकार यहाँ पर, ये रफ्तार दुनिया मेरे दम से, एटमी दौर मेरे कदम से। ये टेली सलासल, ये कारें और ये सियारे मेरे रज़म से। सिखाई मैंने इंसान को तहजीब और सिखाया इल्म जहाँ, सिखाया फिर इसको हुनर मैंने, पहुँचा यहाँ से वहाँ। हिकमत में हाथ मेरा, सपाहत तक मेरा हाथ है, लेकर जराहीत से तेरी सल्तनत तक मेरा हाथ है। काश्त की ज़मीन में भी लेते हैं काम मुझसे, काश्त की ज़मीन में भी लेते हैं काम मुझसे। गदा से लेकर शाह तक हैं सभी गुलाम मुझसे। बनाया फ़ज़ा को पाँव तले, चाँद को भी पाँव तले, रहा रोशन नाम उसका, आया जो मेरे परचम तले। नुस्वा को भी दी आज़ादी, और क्लबों में नचाया, पढ़ के सबक मेरा उसने तुझे उल्लू बनाया। मैं हूँ रवां दवा इस दुनिया की तकदीर बेशक, हुआ जो भी मुनकिर मेरा, पड़ी उसको दुनिया की जंजीर बेशक। है बेशक जंजीर तो तदबीर तो है, जो रूहानियत से खाली रहता है उसका कदम सर, तो होता है मेरा सवाली। तेरा निशाना चाँद तक, बहर तक या ज़मीन तक, मेरा मुर्ग रहता है सदा अर्शे बरी तक। मशरिक़ व मग़रिब मेरे कदमों में, जब भी चाहूँ 14 तबकों का कश्फ मेरी नज़र में, तुझे क्या बताऊँ। तेरा सियारा गर मरीख पर, मेरी नज़र लौहे महफूज पर। तेरा राबता बरकी रो से, मेरा सिलसिला तजल्लिए नूर से। तेरी ये बत्तियाँ ज़मीन पर, जिनकी रोशनी पाए गुल तक, मेरी कहकशां आसमान पर, पड़े तो तहे दिल तक।
ہے تو محتاج میری گر ایمان و انصاف سے سوچے، ہے تو محتاج میری گر ایمان و انصاف سے سوچے، پانی سے رد تیری تیل سے سیارہ، ہوا سے آواز روکے، پلا جو تیری آغوش میں بے شک دنیا میں شاہ ہوا جو وابستہ مجھ سے وہ ایک دن باخدا ہوا۔ نہ تاثیر گفتار، نہ طاقت رفتار، نہ عروج کردار تیرا، نہ خوف قبر، نہ یاد خدا تیری، یہ مسلمانی کیا ہے؟ پڑھ کے کافر ایک ہی بار لا الہ الا ہو گیا خلدی نہیں اثر دھڑا دھڑ، لا الہ الا سے یہ ناتوانی کیا ہے؟ مال مست حال مست، مال مست حال مست، زال مست بن نہ سکا لال مست۔ واہ کیا خوبصورت انداز ہے سرکار کا۔ بیٹھے ہو آڑ میں دین کی، یہ سبق بے ایمانی کیا ہے؟ نہ شب دار تو، نہ پرہیزگار تو، نہ حقدار تو، سمجھتا ہے خود کو مومن اور نادانی کیا ہے؟ شکم سیری میں دعویٰ فرعونی، فاقہ کشی میں ہو سگانی، فریاد نکلی مصیبت میں بھی نہ، اور کبر نفسیانی کیا ہے؟ کھاتا ہے بیل بھی سوتا ہے بیل بھی، طرز تو نہ وہ نمازی نہ تو نمازی، پھر فرق جسمانی کیا؟ واہ مارا گیا ابلیس ایک سجدہ نہ کرنے سے، مارا گیا ابلیس ایک سجدہ نہ کرنے سے، منکر ہی منکر تو سجدوں کا پھر تکیہ رحمانی کیا؟ منکر ہی منکر تو سجدوں کا پھر رحمانی کیا؟ پڑھا کلمہ رسمن ہوا مسلمان رسمن، پڑھا کلمہ رسمن ہوا مسلمان رسمن، آیا ایمان رسمن نہ مانے احکام فرقانی، پھر یہ ورق گردانی کیا ہے؟ بہلاوا ہے دل کو یارو، دھوکا مذہب کو یارو، مانی نگر تاج پوشی، پھر گل افشانی کیا ہے؟ کہا یاروں میں نہیں فائدہ کچھ ملا سی عبادت کا، نبیڑ اپنی تو ان سے کیا، یہ بہانہ شیطانی کیا ہے؟ کہتے ہیں پھر ہے عبادت دلوں میں ہمارے پوشیدہ، ہیں جو پوشیدہ دل تو کیا جانے ان کی زندگانی کیا ہے؟ کہا دل نے اللہ ہو، ملا ثواب 72,000 قرآنوں کا، ہوا منہ سے پھر باہو، کاش سمجھے تو ذکر سلطانی کیا ہے؟ واہ سبحان اللہ۔ دل تو ہے ایک لوتھڑا، ہونا گر لطیفہ قلب زندہ، دل تو ہے ایک لوتھڑا، ہونا گر لطیفہ قلب زندہ، باہر ہے عقل سے بات تیری کہ لطیفہ انسانی کیا ہے؟ آتا ہے جب حرکت پہ یہ سینے میں ذکر سے، اش اش کرتے ہیں کروبیاں کہ مقام لامکانی کیا ہے؟ کہا اقبال نے درد دل کے واسطے آیا آدمی، سمجھے تھے ہم شاید اقبال سے کچھ بھول ہوئی، گھومتے رہے ہم بھی عرصہ تک ان گردابوں میں، ہوا جب دل کو درد پھر زندگی کچھ حصول ہوئی، یہ ہیلا نفس تھا بت میں بھی ہمارے، سمجھا جب نفس کو دل کو تازگی قبول ہوئی، آ گئے تھے اول رجت میں پا کر یہ سبق، سمجھایا جو حق باہو نے کچھ عقل اول ہوئی، نہ خدمت سے نہ سخاوت سے ہوا کوئی تغیر، نہ خدمت سے نہ سخاوت سے ہوا کوئی تغیر، ہوا جب ذکر قلب جاری کچھ روشنی حلول ہوئی۔ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے سرکار کی۔ آج کی ویڈیو یہیں تک۔
صبح آپ کے ساتھ نیکسٹ پارٹ شیئر کیا جائے گا۔ دعا کرتی ہوں کہ سرکار ہم سب کو اپنی پیار، اپنی محبت، اپنی چاہت اور اپنا قرب نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ صدقہ جاریہ سمجھ کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سرکار کی تعلیم کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھیلایا جا سکے۔ بہت شکریہ۔